नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फ्रांस के मुमताज़ सीनियर रहनुमा मियाँ जुल्फ़िकार मौजूद हैं। तो पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त सियासी सूरत हाल और मुख्तलिफ जो सवालात उठ रहे हैं उस हवाले से आज गुफ्तगू करेंगे। तो मियाँ साहब, पाकिस्तान के अंदर तहरीक इंसाफ का क्या मौक़िफ़ है जो इस वक्त अफरा तफरी फैली हुई है? इलेक्शन कमीशन के हवाले से कुछ लोग पटिशनें दायर कर रहे हैं या धरने दे रहे हैं और अजीबोगरीब सी सिचुएशन है। तो आप किस तरह इसको देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आज़ाद टीवी का शुक्रगुज़ार हूँ जिसने मुझे मौका दिया अपने ख़यालात के इजहार का। तो जैसा कि आपने सवाल किया पाकिस्तान की सूरत हाल का, उससे पहले हमें ये देखना होगा जैसा कि हम डेमोक्रेसी का और हकीकी जमहूरियत का नारा लगाते हैं, तो सबसे पहले इमरान खान ने और उसके ये जुर्रतमंदाना इक़दाम ने कि अपने अंदर अपनी जमात के अंदर हमें जमहूरियत को लागू करना है, और उसके लिए उन्होंने बड़ी तगोदो के साथ, बड़ी जद्दोजहद के साथ पार्टी के इंट्रा इलेक्शंस को शुरू किया हुआ है, जो पीछे 6 माह से तकरीबन मुसलसल ये अमल शुरू हुआ है, जिसकी वजह से पार्टी की जो दूसरी एफ़र्ट्स हैं या लोगों के साथ जो दूसरा तल्लक है वो उसमें थोड़ी सी कमी वाक़या हुई है। लेकिन मैं इंशाअल्लाह बड़ी कवी उम्मीद है कि ये प्रोसेस हमारा जल्द ही मुकम्मल हो जाएगा पाकिस्तान के अंदर, और हम पूरे तरह से अपनी पार्टी को मुनज़्ज़म करते हुए इंशाअल्लाह आइंदा इंतखाबात में शामिल होंगे, और यकीनन जीत जो है हमारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की होगी, क्योंकि इतनी मुनज़्ज़म पार्टी, लाखों के हिसाब से जो वोट हैं, जो वोटर्स हैं, उनको मुनज़्ज़म करना, उनको जो है ना एक तहरीक देना, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसका बेड़ा उठाए हुए है, और इसके बाद इंशाअल्लाह ये इसका अमल जो अमली मज़ारा है वो आइंदा इंतखाबात में आपको नज़र आएगा, और पाकिस्तान की तकदीर इमरान खान की क़यादत में हम बदलेंगे, और पाकिस्तान को ऐसे हालात से जिनसे ये गुज़रा है पिछले 5 साल में, पाकिस्तान के जिस्म को जिस तरह नोचा गया है, इसकी दजियाँ बिखेरी गई हैं, यहाँ करप्शन हुई है, यहाँ मसाइल इतने हैं कि अगर मैं गिनना शुरू हो जाऊँ तो घंटे लग जाएंगे। किसी मसले का, एनर्जी क्राइसिस को आप ले लें, गैस का क्राइसिस आप ले लें, PIA की करप्शन आप देख लें, OGDC, ओगरा, और इसके अलावा जितने भी हमारे जो कहते हैं आमदन वाले ज़राए थे, उसके ऊपर इन्होंने शब खून मारा है, उनको लूटा है और बेदर्दी से लूटा है। इसके बाद हमारे साथ जो हम यहाँ पे फॉरनर्स हैं जो पेशतर ज़रा मुबादला पाकिस्तान भेजते हैं, जरदारी साहब ने जाते हुए उनके साथ भी जो है ना उनको भी उनके मुंह पे भी टेलीफोन के नरख बढ़ाकर एक थप्पड़ मारा है, उनकी जेब को भी चोरी किया है, जिसका इफेक्ट डायरेक्टली फॉरनर्स पे हुआ है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर अपना फैसला दिया है जो अब तक लागू नहीं हुआ, क्योंकि ये माहिर हैं फैसलों को लागू ना करने के अंदर। ये जब भी कोई फैसला होता है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से उसको कबूल कर लेते हैं बड़ी फराहदिली के साथ, लेकिन उसको लागू नहीं करते। ये तो मियाँ साहब आपकी बातें सही है, बिल्कुल पहले से भी आपका ये मौक़िफ़ है पार्टी का भी। लेकिन एक चीज़ है जो आजकल डॉक्टर ताहिर कादरी साहब पाकिस्तान तशरीफ़ लाएँ, उससे तहरीक इंसाफ के कारकुन काफ़ी ज़्यादा उधर उनका झुकाव और उनकी इमरान खान जैसी बातें और इनकलाब और पता नहीं क्या क्या, तो उस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? आपको वाकई ख़तरा महसूस हो रहा है कि आप कारकुन चले गए उधर और काफ़ी जा रहे हैं? हाँ, इसके बारे में एक मैं एनालिसिस थोड़ी सी यूँ दूँगा कि 30 अक्टूबर 2011 का जो जलसा हुआ था और कौम जो मसाइल में गिरी हुई थी, उनको उम्मीद नज़र आई कायदे इमरान खान की क़यादत के अंदर, और उनमें एक वलवला स्टूडेंट्स के अंदर, ख़ुसूसी तौर पर मज़दूरों के अंदर, गरीबों के अंदर, तलबा के अंदर ये जज्बा पैदा हुआ, और उसमें आपने देखा हाइप क्रिएट हुई, और पूरे पाकिस्तान के अंदर जो है ना लोगों के अंदर एक नई रूह फूंक दी गई हो, जैसे जिसके जलसे उसका सबूत है। आप कराची का जलसा देख लें, मीनार पाकिस्तान का जलसा देख लें, हैदराबाद का, सियालकोट का जलसा देख लें, यानी कामयाब से कामयाब तरीन हम होते गए। अब ये जो क्रिएट किया हुआ था, ये जो एक हमने वॉल्यूम क्रिएट किया था, जो अब उसका दबाव बढ़ाया था, अब मौलाना ताहिर कादरी साहब
کو پتہ نہیں خواب میں ان کو کچھ نظر آ گیا یا ان کہاں سے یہ سوچ آ گئی کہ اب یہ جو سینٹیمنٹ ہے نوجوان کا یا ہماری قوم کا پسی ہوئی قوم کا سینٹیمنٹ ہے اس کو کسی طریقے سے کیش کیا جائے. اور میرے نظریے کے مطابق انہوں نے موقع غنیمت جانتے ہوئے اپنے آپ کو دوبارہ سیاست میں لانے کی چھلانگ لگا دی. اور ان کا یہ شاید ان کا یہ مقصد تھا کہ میں لوگوں کا جو ہائپ کریٹ ہوا ہے یا جو ویکم ان نکمے سیاستدانوں کی وجہ سے بن گیا ہے اس کو پر کرنے کے لیے انقلابی طور پر جس کی آپ کے سامنے انہوں نے مثال دی تحریر سکوائر کی پہلے بات کرتے رہے. یعنی ہر لمحے وہ ایک نئی اس کو کبھی کربلا کا میدان بنا دیا. یعنی ہر لمحے ان کو اس کو نئی موڑ دے کے وہ لوگوں کی توجہ اور قوم کو اپنے پیچھے لگانا چاہتے تھے جس میں میں شکر گزار ہوں پاکستانی عوام کا اور خصوصی طور پر میڈیا کا کہ جس نے اس کے اوپر اس کو صحیح طریقے سے ہائی لائٹ کیا اور لوگوں کی جو سوچیں تھیں ان کو منتشر نہیں ہونے دیا. اور یہ جو معاملہ ہے ان کو جو اس کو بڑے خوش اسلوبی کے ساتھ وہیں پہ طے ہو گیا اور جس کا انجام اب ہائی کورٹ نے سپریم کورٹ نے ساری بڑے پازیٹیو انداز میں کر دیا. جی سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے کیونکہ کچھ لوگ خصوصاً جو ڈاکٹر صاحب کے مریض ہیں وہ خاصی تنقید کر رہے ہیں. نہیں میں کہتا ہوں سپریم کورٹ کا فیصلہ بنیادی طور پر جو بنیادی حقوق کے جس کے اوپر بات اٹھائی گئی طاہر القادری کی حیثیت ایز اے انڈیویژول ویئر ہی اسٹینڈ تو اس کے اوپر سپریم کورٹ نے اس کو فلٹر کیا تو دے آر رائٹ. کیونکہ سب سے پہلے آپ کو دیکھنا ہے کہ آپ جو بات کر رہے ہیں آپ جو لیڈ کر رہے ہیں اتنے لوگوں کو آپ نے باہر لے گئے اتنی انرجی اتنا سرمایہ آپ نے روڈ کے اوپر لگا دیا آپ نے اس کو ٹرک بنانے کے اوپر کروڑوں روپے لگا دیے تو اب جو پیسہ لگا ہے اور اس کا کوئی جواب دہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ ایم کیو ایم کو دیکھیں کیسی پالیسی اور کیسی مکارانہ سوچ ہے ان لوگوں کی. لوگوں سے چندہ لے رہے ہیں ہم آپ کے لیے فائٹ کر رہے ہیں ہم اس میں شامل ہو رہے ہیں ہم طاہر القادری کے شانہ بشانہ چلیں گے. جب چندہ اکٹھا ہو گیا جب فنڈز کٹھے ہو گئے تو ساتھ ہی اعلان کر دیا گیا. میں پوچھتا ہوں ایم کیو ایم کے قائدین سے کیا وہ فنڈز آپ نے واپس کیے ہیں ان لوگوں کو جنہوں نے کروڑوں کے حساب سے آپ کو دیے ہوں گے؟ یقیناً دیے ہوں گے کیونکہ آپ کی ریکارڈ جو ہے ماشاءاللہ فنڈ کٹھے کرنے میں اور بتا لینے میں بہت زیادہ پازیٹیو ہیں آپ. تو اس طرح کی جو موقع پرست مفاد پرست سیاستدان ہیں چاہے وہ طاہر القادری ہیں چاہے وہ ایم کیو ایم کے کچھ لیڈران ہیں یا دوسرے ہیں کوئی بھی ہو ان سے قوم کو بچنا چاہیے. اور ووٹر کو خاص کر جو آج موقع آ رہا ہے انتخابات کا تو ووٹر کو اپنی جو ہے آنکھیں کھول کے اپنے دماغ کو صحیح طریقے سے استعمال کرتے ہوئے جو صحیح بندے ہیں ان کا چناؤ کرنا چاہیے. اور میں اپنے طور پہ یہ کہہ سکتا ہوں بڑے وثوق کے ساتھ کہ عمران خان صاحب ایک دیانتدار سیاستدان ہیں. ان کا غلطیاں ہو سکتے ہیں انسان سے شاید ان سے کوئی اسٹریٹجی بنانی میں جیسے ابھی تھوڑی سی ہمیں غلطی لگی ہے کبھی آگے کبھی پیچھے. ہماری نیت تو ٹھیک ہے پی ٹی آئی کی نیت تو ٹھیک ہے کہ جو لوگوں کے حقوق ہیں ان کو ملنے چاہیے. جو انہوں نے پروگرام بنایا ہے دھاندلی کرنے کا پری پول ریگنگ کا اس کو ہمیں روکنا ہے کسی طریقے کے ساتھ. تو ہمیں یہی محسوس ہوا کہ شاید طاہر القادری جو ہے نا ایک صحیح سمت میں لے کے جا رہا ہے ہمیں اور پوری قوم کو لیکن اس کے عزائم جو ہیں نا وہ آپ کے سامنے عیاں ہوتے جا رہے ہیں. لہذا آئی ایم سوری ٹو سے کہ یہ بندہ جو ہے نا کسی وقت بھی کوئی ٹرن لے سکتا ہے. لہذا ایسے آدمی کو قوم کو ایسے آدمی کے اوپر اعتماد کرنے سے پہلے 1000 دفعہ سوچنا ہوگا اور اس کے بعد اس کو فیصلہ کرنا ہوگا. تھینک یو ویری مچ آپ نے مجھے ٹائم دیا. شکریہ. یہ تھے جناب میاں ذوالفقار صاحب میاں امجد آزاد دنیا ٹی وی پیرس فرانس.